शहर दिल्ली के बहुत ही मारूफ और मशहूर मिल्लत के गय्यूर लोगों की आबादी शाहीन बाग के इस इंतखाबी जलसे में आज के महफिल के सदर बावकार बिहार से तशरीफ फरमा हमारे मौसम लीडर जनाब आफ्ताब साहब इंजीनियर, जनाब भाई आदिल एडवोकेट साहब यूथ प्रेसिडेंट बिहार, जनाब भाई आरिफ साहिब सैफी साहब, जनाब भाई मुदस्सिर हयात साहब, यूपी से तशरीफ फरमा भाई सलमान साहब, वो भाई अफजल साहब, यहाँ के सभी पार्टी के जिम्मेदारान, नौजवानों, अजीजों, बुजुर्गों और जहाँ तक मेरी आवाज जा रही है हिंदू मुस्लिम साथियों और मेरी नेक तरीन माँ और बहन, मैं इस वक्त आपके दरमियान में नेपाल की सरहदों से करीब से आया हूँ और मुझे ये भी खबर है कि शहर दिल्ली का ये सबसे हसीन बाग जिसे शाहीन बाग कहा जाता है, शाहीन जो परिंदों का सरदार है, और यकीनन शाहीन बाग की जो तारीफ आपने बनाई है, यकीनन है कि पूरी मिल्लत आप पर फख्र करती है। मैं उस आबादी को आज खिताब करने आया हूं। मैं आपसे गुजारिश करने आया हूं कि आपने जितनी हसीन और पाकीज़ा रवायत कायम की, जिस जवाबमंदी का सबूत दिया है, जितने हिम्मत और हौसले से आपने एनआरसी के खिलाफ जंग लड़ी है, यकीनन है कि हिंदुस्तान में मिल्लत की जब तारीख लिखी जाएगी, पार्लियामेंट असल में बैठे हुए गद्दारों के गलत कानून के बारे में जब तारीख लिखी जाएगी तो शाहीन बाग के इन जवामर्द उन शेरों का और उन मिल्लत की उन बेटियों की तारीख को कभी कोई फरामोश नहीं कर सकता। हमारी नस्ल इस पर फख्र करेगी। इस वक्त मैं आपसे ये कहने के लिए आया हूं कि दिल्ली शहर जो आपके बाप दादा की सुल्तानी की गवाही देने वाला शहर है, तारीख की किताबों को जला दिया गया हो और आग मिटा दिए गए हो, लेकिन आज भी लाल किला का वो रंगीन पत्थर चीख चीख कर पुकार पुकार कर आपकी बहादुरी की दास्तान कहता है कि शाहीन बाग के लोगों, तुम अपनी हैसियत को पहचानो। आज पूरे हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया में दिल्ली मशहूर जरूर है, लेकिन बैनुल-अक़वामी सतह पर जहां तक कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाला है, ये राशि की तारीख में शाहीन बाग ने वो शोहरत हासिल की है कि दुनिया के किसी भी हिस्से में वो कोई मुसलमान हो, वो शाहीन बाग को जरूर जानता है। वो कौन सी चीज थी जिस चीज ने आपको शोहरत दी? आलीशान इमारतें आपके इलाके से दूसरे इलाकों में दादे हैं, दौलतमंद है, कल कारखाने हैं, लेकिन आपको किस चीज ने शोहरत दी? शोहरत आपको दी है जालिम के मुकाबले में सच बात कहना और जालिम के सामने में सर नहीं झुकाना। बैरिस्टर जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब ने एनआरसी के नापाक और आग को फाड़ डाला था और इस जालिम कानून के खिलाफ पूरे हिंदुस्तान में जो आपने मुजाहरा किया, तो आपकी सीख लेकर पूरे हिंदुस्तान में शाहीन बाग के नाम से लोग गैरतमंद लोगों ने अपने मुजाहिदे किए। आपने पूरे हिंदुस्तान को हिम्मत तकसीम की है। यही वजह है कि शाहीन बाग के लोगों, आज भाई शिफाउर रहमान साहब यकीनन है कि उस जंग का एक गाजी था वो, और आज वो जेल के सलाखों में है। किस जुर्म में है? दूसरे लोग भी जेल गए थे, खयानत करके गए थे, बेईमानी करके गए थे। अगर शिफाउर रहमान मिल्लत के मसाइल की लड़ाई लड़कर अगर जेल के सलाखों में है, तो मिल्लत का यह फरीजा है उस गाजी के लिए अपना खून बहा दे और लड़ाई लड़े। आज अगर हमने मिल्लत के लिए लड़ने वालों की हौसला अफजाई नहीं की, आप जान रहे हो वलियों का मकाम बड़ा है, सिद्दीकी का मकान बड़ा है, लेकिन जो आदमी मुमकिन है कि तस्बीह और तिलावत में इतना मारूफ न रहा हो, लेकिन जुल्म के मुकाबले में हक के लिए अगर अपना खून बहाकर शहीद हो जाता है, अल्लाह उनके गुनाहों को माफ करके उनका बड़ा मकाम अलग करता है। इसलिए के लोग जिताते हैं कि नहीं जाते? मेरे भाइयों, मुझे बड़ी खुशी हुई इस बात से। पहले कहते थे लोग ये ठेला चलाने वाले, गान लगाने वाले लोग एमआईएम के वोटर हैं, लेकिन भाई मुदस्सिर हयात साहब अभी यहाँ पर मौजूद है। मुझे इस बात की खबर मिली है, दर्जनों दोस्तों ने फोन किया है, और मुझे इस बात की खुशी है कि हिंदुस्तान में जो अदीम दर्जगाह, जो दानिश के जो बड़ी मशहूर यूनिवर्सिटियां हमारी रही हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया इस्लामिया, मुझे इस बात की बड़ी खुशी हुई कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया के फर्जंदों ने भी
اور علی گڑھ کے بھی دانشوروں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب کی بار ہم کسی پارٹی کے ساتھ میرا کوئی ایفیلیشن نہیں ہے، بلکہ دوسری پارٹیوں سے جن کا کچھ رشتہ ناطہ بھی ہے، انہوں نے فون کر کے مجھے کہا کہ اختر بھائی آپ کب آ رہے ہیں؟ بھائی صفاء الرحمان کے لیے ہم لوگوں نے بازی لگا دی۔ میں نے کہا بھائی آپ کی پارٹی الگ ہے، تاکہ ہم لوگوں نے اب کی بار پارٹی کا ایجنڈا سمیٹ لیا ہے، ملت کے غازی کو جتانے کے لیے ہم لوگوں نے عہد کر لیا ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جب دانشوری اتنی بڑی دانشوری لگ گئی ہے، علی گڑھ یونیورسٹی اس کے پیچھے ہے، جامعہ ملیہ اسلامیہ کے دانشوروں کی جماعت اس کی حمایت کر رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ شاہین باغ کے بزرگوں اب ہمارے لیے قیل و قال کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہم کو اپنا ایک ایک ووٹ صفاء الرحمان کو دینا ہے۔ ملک میں اس وقت جو جمہوری اور آئینی بحران ہے، مودی نے جس ظالمانہ حکمرانی کا ثبوت دیا ہے، غیور مسلمانوں اگر اپنی سیاسی جماعت کھڑی نہیں کی، اپنے قیادت کو مضبوط نہیں کی، یقین جانو بڑا نقصان ہوگا۔ آج بیرسٹر اسدالدین اویسی کے نام پر ایک تناور درخت جو کھڑا ہے، صفاء الرحمان کے جیت جانے کے بعد اس کے بازو کو قوت ملے گی۔ درخت اس وقت تک کھڑا نہیں رہ سکتا جب تک کہ اس کی جڑیں مضبوط نہ ہو، اور جڑیں جب اس وقت تک مضبوط نہیں ہو سکتی تب تک کہ اس کو مٹی پانی کا سپورٹ نہیں ملے۔ آج جب بھی پارلیمنٹ کی بحث ہوتی ہے، مودی کے عیاری اور مکاری کے جملے آپ کو متاثر نہیں کرتے، لیکن جب بیرسٹر اویسی کی ڈر بھری آواز سنتے ہو تو پورا سینہ پھیل جاتا ہے، چاہے کسی پارٹی کا رہنے والا ہو، کہتا ہے یہ مرد حق تو حق کی بات کر رہا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ بیرسٹر اسدالدین اویسی کو طاقت ملے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں اس ملک میں گنگا جمنی تہذیب باقی رہے، اگر چاہتے ہیں اس ملک میں آئین کی لڑائی لڑی جائے، آپ کو یاد کرنا پڑے گا شاہین باغ کے لوگوں۔ میں جانتا ہوں یہاں یوپی کی بڑی تعداد مہاجروں کی ہے، میں جانتا ہوں کہ بہاریوں کی بڑی تعداد ہے، لیکن آپ کی بڑی ذمہ داری ہے کہ آپ سب دلی میں ہو۔ دلی سے راہیں کھلتی ہے، دلی کی روشنی گاؤں تک پہنچتی ہے۔ آپ کو بتا دینا ہے کہ ہمارا فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ میرے باپ دادا نے اور آپ کے باپ دادا نے ہمیشہ حکومت بنانے کا کام کیا ہے۔ یہ آپ سے کہنے کے لیے آئی ہے کہ ہم نے حکومتوں کو بنایا بھی، ہم نے حکومتوں کو گرایا بھی۔ اگر میرے ووٹ میں طاقت حکومتوں کو گرانے کی ہے، حکومتوں کو بچانے کی ہے، تو خدا کی قسم اس ووٹ میں طاقت اپنے نسلوں کی تقدیر کو بدل دینے کی ہے۔ یاد رکھو، میں نے کہا ہے اور بار بار کہا ہے، یہ کہنا میں واجب سمجھتا ہوں کہ ووٹ نہیں ہے جمہوریت میں، ووٹ کی حیثیت تلوار کی ہے۔ یہ تلوار اگر آپ نے اپنے دشمنوں کو دیا تو تلوار بھی آپ کی ہوگی، گردن بھی آپ کی ہوگی۔ اگر آپ نے وفاداروں کو دیا تو آپ کی تلوار سے آپ کے گردنوں کی، آپ کی عزت اور آپ کی حفاظت ہوگی۔ بتایا برت اللہ کہ آپ کو ووٹ دیا تھا، کیجریوال کو جواب دینا چاہیے کہ کیجریوال یا دلی کی سلطنت چھین کر تم کو لوگوں نے اس لیے دیا تھا، مسلمانوں نے ووٹ دیا تھا کہ تم اوروں سے بہتر ثابت ہو گئے، لیکن تم نے بتاؤ اراضی میں تم نے کس کا ساتھ دیا؟ ایک وبائی مرض آیا کورونا، ہمارے تبلیغی جماعت کے لوگ جن کا کم ایسے سادے لوگ، کسی کو تکلیف میں پہنچانا، گالیاں سن کر بھی دعوت دینے والے لوگ، جس نے پورے ہندوستان میں نہ جانے کتنے لاکھ لوگوں کو شراب چھڑا دی، جوئے سے لوگوں کو نکالا، اور ہمیشہ ہندو مسلم ایک کہتی کا روپنا شانتی کا ثبوت دیا، تم نے اس کو بھی بدنام کیا۔ تم بتاؤ، جب یہی پر مصطفیٰ باغ میں ہمارے گھر جلائے گئے، ہماری عزتیں لوٹی گئی، کیجریوال تمہاری زبان سے کوئی آواز نہیں نکل سکی، تو گاندھی کی سمادھی کو جا کر بیٹھ گیا تھا۔ یقین جانو، جمہوریت میں تاج دیا بھی جاتا ہے اور تاج سر سے اتارا بھی جاتا ہے۔ اے شاہین باغ کے لوگوں، اس وقت آپ کو سبق پڑھانے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھو، تاریخ کی نظروں نے وہ دور بھی دیکھے ہیں، لمحوں نے خطا کی ہے، صدیوں نے سزا پائی ہے۔ 5 سال کے اندر میں آپ کے پاس وقت ہوتا ہے۔ پہلے لوگ کہتے تھے کہ جیسن لاجا ویسن پرجا، آج بھی لوگ کہتے ہیں نا، لیکن یہ جملہ صحیح نہیں ہے۔ کل راجا کے گھر میں راجا جنم لیتا تھا، شہنشاہ کا بیٹا ہی شہزادہ شہنشاہ بنتا تھا، ملکہ کے آغوش میں اس کی پرورش ہوتی تھی۔ لیکن جان لو، جمہوریت میں رانی کے گھر میں اب راجا جنم نہیں لیتا ہے، آپ کے اور ہمارے کوٹ میں جنم لیتا ہے۔ اس لیے کہنا پڑے گا، جیسن جنتا ویسن راجا، جیسن پرجا ویسن راجا۔ شاہین باغ کے لوگوں،
अब आपको तय करना पड़ेगा कि कौन रहेगा, बीजेपी, मजहल की बीजेपी, नाकारे और खाइन लोग, या मिल्लत का वफादार गाजी आपका वो आपके वोट का हकदार बनेगा। फैसला आपको करना है। यकीन जानिए, कदम पहले आप बढ़ा रहे हैं। आज अगर आपने सही फैसला किया तो आने वाले दिनों में भी आपके लिए सही फैसला होगा, वरना बुलडोजर भी आपके इमारतों की तरफ निशाना साधे हुए हैं। आपको उन मक्कारों को नहीं जिताना होगा जो दौलत और शोहरत के लिए जाकर जालिमों से हाथ मिला ले, बल्कि उन दीवानों को जिताना होगा जो हक के लिए अपने सर पे कफन बांधकर अपनी गर्दनों को कटवाने के लिए तैयार है। मैं मुबारकबाद देता हूं शाहीन कौसर साहिबा को कि मिल्लत की गयूर जमात और गयूर बेटी ने आज ये कुर्बानी दी है। आप वोट देना है, इससे कुर्बानी दी है। कुर्बान जाओ लोगों। इस वक्त ऐसे लोग जो बेशुमार खुदाओं को मान रहे हैं, उनके अकायद अलग अलग है, उनके रस्म और रवाज अलग अलग है, उनके तौर तरीके जीने और मरने के अलग अलग है, लेकिन मुस्लिम दुश्मनी की बुनियाद पर आज बहुत सारे लोग एक हो गए हैं। ऐ मुसलमानों, अगर आपने अपने सफों में, अपनी जमात में अगर इत्तेहाद पैदा नहीं किया, आपने सिर्फ हुक्मरानी के नशे में अपना वोट डाला, तो जो नुकसान अभी हुआ है आने वाले दिनों में उससे भी ज्यादा नुकसान होगा। इस वक्त हम आपसे गुजारिश करने के लिए आए हैं कि पार्लियामेंट में और असेंबली में हक की बात दबाई जा रही है। कोई हक बात कहने के लिए तैयार नहीं है। किसी की पार्टी किसी के मुंह पर पट्टी बांधती है। कोई वजीर बनने की वजह से मस्जिद की चादर ओढ़े में बैठा रहता है। ऐसे वक्त में एमआईएम ने लोगों को एक हौसला दिया है कि तुम अपनी हक बात को डंडे की चोट पर कहो। इसलिए आज एक सिपाही, जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का ही सिपाही नहीं है सिर्फ, बल्कि मिल्लत का एक गाजी है जिन्होंने एक बड़ी जंग लड़ी है। यकीन जानो, खुदावंद अकबर ने कुएं से उठाकर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के बाजार में पहुंचाया, और मिस्र के बाजार में वो बच्चा गुलाम बनकर बिक गया। वक्त आया कि कैद में डाला गया हजरत यूसुफ को, लेकिन ऊपर वाले के हाथ में कुएं से मौत करीब होती है, लेकिन कुएं से निकालकर जिस खुदा ने हजरत यूसुफ को अगर तख्त पर बैठा दिया है, आपका भी एक भाई आज सुन्नत यूसुफ ही यानी कैद की जिंदगी गुजार रहा है, उसको अगर इस तख्त पर बैठाना है, आपने अगर दुआ मांगी तो यकीनन अल्लाह की दुआ को कबूल करेगा। हम आपसे गुजारिश करना चाहते हैं कि इस वक्त बिहार में आप देख लीजिए कि बिहार के जिस जिस हिस्से में अपनी क़यादत खड़ी नहीं हो पाई, शाहीन बाग के लोग, आप हिंदुस्तान के नागरिक हो और हिंदुस्तान के नागरिक ही नहीं हो, हिंदुस्तान का बादशाह कौन बनेगा भी सही है, फिर मेरे यहाँ पानी क्यों नहीं है, फिर मेरे यहाँ नाली। ये सारी अदावतें सिर्फ इसलिए हो रही है कि हमारी क़यादत जानदार नहीं है, हमारी क़यादत। अल्लाह गरीक़ रहमत करे, कब्र को उनके नूर से भर दे, कि तुम्हारा बच्चा बच्चा पंजवक्ता नहीं तहज्जुद गुजार हो जाए। अगर तुम में सियासी शऊर बेदार न हुआ तो तुम्हारे पंजवक्ता बनने में है कि अपने धर्म का आली जा रही है, दाढ़ियां नोची जा रही है, बेटियों के नकाब फाड़े जा रहे हैं। कोई दिन ऐसा नहीं होता जो मुसलमानों के साथ जुल्म ज्यादती नहीं होती। याद रखिए, यही मुल्क है। क्या दलितों को इज्जत नहीं थी? दलितों को कुत्ते और सूअरों के बराबर जालिमों ने खड़ा करके रखा था। हमने दलित भाइयों को गले लगाया, तकरीब इंसानियत का पैगाम पहुंचाया। आज दलित भाइयों पर भी जो जुल्म हो रहा है, मैं दलित भाई को कहना चाहता हूं कि मेरे दलित भाइयों, आज होश में आओ, तुमको मैंने इज्जत दी है। यही वजह है कि लोग हमारे दुश्मन हुए हैं। हम जो तुम्हारे दोस्त हुए, ये जमाना हमारा दुश्मन हुआ है। इन जालिमों को पहचानो। आज हमारी बड़ी जिम्मेदारी है कि हम इस मुल्क में जो कुछ साजिश हो रही है मुसलमानों के खिलाफ, नई नस्लों के खिलाफ, बटला हाउस का वाकया आपको याद है, आप कभी नहीं भूलेंगे। आपके जो मसाजिदें तोड़ी गई, जो फसादात हुए हैं, इन फसादात को कभी आप फरामोश नहीं कर सकते। उसकी बड़ी और वाहिद वजह यह है कि हमारे पार्लियामेंट असेंबली में हमारे जो लोग जाते हैं वो पार्टियों का गुलाम बनकर रह जाते हैं, आपका तर्जुमान नहीं बन पाते। मैं उम्मीद करता हूं कि अगर आपने भाई जनाब शफाउर रहमान साहब को जिताने का काम किया तो पार्टियों का गुलाम नहीं होगा, अपने मिल्लत, अपने इलाके और शाहीन बाग के एक एक मामले का तर्जुमान और वकील बनाकर खड़ा होगा।
ایک بڑے عالم دین نے کہی ایک بات کہ وہ مفتی صفی صاحب پاکستانی رحمت اللہ علیہ نے، چونکہ وہ عالم دین ہے اس اعتبار سے نام لیتا ہوں، نہیں تو اس ملک کا نام بھی لینا بہت مناسب نہیں ہے. اس نے بات کہی کہ اوٹ نہیں ہے، اوٹ تمہارا ایک منصفانہ فیصلہ ہے، یہ دیانتداری کا عمل ہے، یہ امانت کی ادائیگی کا مسئلہ ہے، ووٹ اس کو دو جو اس کا وہ حقدار ہو. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ تم جتنے لوگوں میں کتنے امیدوار ہیں کل یہاں 14 امیدوار آپ کے کھڑے ہیں، 14 کی تصویر لٹکا دیجئے اور ایمانداری سے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر فیصلہ کیجئے کہ اس 14 میں آپ کے ووٹ کا حقدار کون ہے. یقیناً ہے کہ آپ کا ضمیر اور آپ کے اندر کا انسان یہ کہتا ہوگا، بلکہ اس محفل میں جو لوگ نہیں ہیں، جو لوگ دائیں بائیں ہیں، میں یہ جملہ ان کے کانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ ذرا ان سے پوچھ لیجئے کہ اس 14 کے صف پہ دیکھ لو کہ آپ کے ووٹ کا حقدار کون ہے. یقین جانو آپ کے دل سے یہ آواز آئے گی کہ ان لوگوں میں شفاء الرحمان سے بہتر کوئی دوسرا امیدوار نہیں ہے. جب اگر وہ امیدوار وہ ہے تو شہادت تم کو اس کے لیے دینی ہے. ووٹ امانت ہے، اہل امانت یعنی دیانتداری کے عمل کو جو پورا کر سکتا ہو، نام سے امانت ہونے سے امانت دار نہیں ہو جاتا ہے، کردار سے غازی بنتا ہے، انسان نام سے غازی نہیں بنتا. اور یہ شہادت کہ اگر حق یہ ہے کہ ان کو دینا چاہیے تو پھر اس میں آپ سمجھوتا مت کیجیے. میرے بھائی، ووٹ ضمیر کی آواز ہے. آپ نے اگر ضمیر کی آواز کو دبا دیا، آپ نے اگر ایسے حوصلہ مند نوجوانوں کو جتانے کا کام نہیں کیا تو ملت کے نونہالوں میں حوصلہ پیدا نہیں ہوگا. جب بچہ اچھا کام کرتا ہے، باپ اسے انعام دیتا ہے، وہ بچہ اچھا اور کام کرنے لگتا ہے. قوم کے درمیان میں، ملت کے درمیان میں اگر کوئی حق کی لڑائی لڑنے کے لیے آگے بڑھتا ہے اور قوم اسے عزت دیتی ہے، یقین جانیے ہماری نسلیں تیار ہوتی ہیں کہ ایسے لوگوں کا ساتھ دیا جائے. ہم امید کرتے ہیں کہ بڑی دیانتداری کے ساتھ آپ اپنا ایک ووٹ امانتاً، دیانتاً، شہادتاً اور اپنی وکالت کے لیے بھائی جناب شفاء الرحمان صاحب کو دے کر شاہین باغ کے جوابدی کا ثبوت دیجیے گا. مجھے یقین ہے کامل اور پختہ اعتماد ہے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. آداب. ایم بھائی شفاء الرحمان، بھائی شفاء الرحمان. اگر آواز ایسی فلک شگاف ہو کہ آواز بادلوں سے ٹکرائے، بھائی شفاء الرحمان، شاہین باغ. السلام علیکم. آداب.